अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय चैनल उर्दू हिंदी स्टोरी। मैं 17 साल की हो चुकी थी। मुझे शादी करने का बहुत ज्यादा शौक था। मेरे अंदर जज्बात इस कदर ज्यादा थे कि मैं जल्द से जल्द अपने शौहर की गुर्बत चाहती थी। फिर जिस दिन मेरी शादी हुई, मैं उस दिन बहुत ज्यादा खुश थी। शादी की पहली रात मेरी अम्मा ने मुझे एक गोली दी और कहा, उसे अपने शौहर को दूध में डालकर पिला देना, तुम्हें बहुत ज्यादा खुश करेगा। मैंने भी ऐसा ही किया। जब पहली रात शौहर पास आया तो मैंने उसे दूध पिला दिया, लेकिन उस दिन मेरे होश उड़ गए जब मेरे शौहर ने सारी रात ही। मैं एक हसीन लड़की थी और अब मुकम्मल जवान हो चुकी थी, इसलिए चंद दिनों बाद ही मेरी शादी रख दी गई थी। मेरा हमसफर भी मेरी टक्कर का था। हमारी शादी की तैयारियां शुरू थी। मैंने बड़े जोशो खरोश से अपनी शादी की तैयारियां की और आखिरकार दिन आ ही गया। मैं दुल्हन बनकर पॉलर से वापस आई तो मेरी वालदा ने एक छोटा सा शॉपर मुझे देते हुए कहा कि मैं इसको अपने पर्स में छुपा लूं। मैंने पूछा, ये क्या है? तो उन्होंने कहा कि तुम्हारे शौहर के लिए दवाई है, तुमने उसको हर रोज दूध में मिलाकर पिलानी है और ये अमल 30 दिन तक करना है और ये किसी को भी मालूम ना हो। मैंने वालदा से पूछा कि इन्हें तो जाहिरी तौर पर कुछ भी नहीं है, तो फिर ये किस चीज की दवाई है? वालदा ने कहा, ज्यादा सवाल जवाब ना करो और ये दवाई इसको लाजमी पिलाना। मैंने चुपचाप वो दवाई पर्स में डाल ली और रुखसत होकर अपने ससुराल में आ गई। ससुराल में मेरी खूब आओ भगत की गई। मैं खुद को खुशकिस्मत समझ रही थी कि मैं इतनी मनचाही बहू हूँ और मेरा शौहर भी हर बात में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहा था। मैं अपनी माँ की बताई हुई बात भूल गई थी और मुकम्मल तरीके से अपनी शादी की रस्मों के मजे कर रही थी। रात गई, मुझे बेड पर पहुंचाया गया और मेरे कमरे में जाने के थोड़ी देर बाद ही अम्मा मेरे कमरे में आई और कहा कि मैं किसी भी सूरत में शौहर को दवाई खिलाना ना भूलूं। मुझे लगा कि मेरी अम्मा कभी भी मेरा बुरा नहीं चाह सकती, इसलिए मैंने उसकी बात मानने का फैसला कर लिया। जैसे ही मेरी नंद दूध का गिलास कमरे में रख कर गई, मैंने फौरन इसमें दवाई मिला दी। इस काम से मैं अभी फारिग हुई थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई और मेरे शौहर फुरकान कमरे में दाखिल हुए। सलाम दुआ के बाद जब इन्होंने मेरा घूंघट उठाया तो कितनी देर मेरे चेहरे से नजरें न हटा सके। शायद हमारे दरमियान मौजूद रिश्ते ने उसके दिल में भी मेरे लिए मोहब्बत पैदा कर दी थी, लेकिन मैं तो शर्मो हया की वजह से उनको नजर भर के देख भी नहीं सकी थी। मेरी थकन के पेशे नजर फुरकान ने मुझे कपड़े तब्दील करने का बोला। मैंने फुरकान को दूध का गिलास पकड़ाया और खुद कपड़े तब्दील करने चली गई, लेकिन मेरे वापस आने तक फुरकान सो चुका था। मैं सोच रही थी कि क्या हुआ, फुरकान सो क्यों गया था और वो भी इतनी जल्दी। थोड़ी देर पहले जब वो मुझसे बातें कर रहा था तो उस वक्त उसके चेहरे पर नींद के आसार बिल्कुल भी नुमाया नहीं थे। अब अचानक ये क्या हो गया था? मुझे लिबास तब्दील करने और मेकअप साफ करने में तकरीबन 15 मिनट ही लगे होंगे और ये इतना ज्यादा वक्त नहीं था कि कोई दूल्हा शादी की पहली रात इस तरह से सो जाए। ना ही तो इन्होंने ऐसी कोई बात की थी कि मुझे नींद आ रही है और थक चुके हैं। वो बिल्कुल नॉर्मल नजर आ रहे थे। थोड़ी देर पहले मुझसे बातें करते हुए तो जैसे मैं हवाओं में थी। वो मेरे हुस्न की इतनी तारीफें कर रहे थे। इन्होंने कहा कि मुझे बगैर मेकअप के देखना चाहते हैं, मेरा खालिस हुस्न देखना चाहते हैं, इसलिए मैंने मेकअप साफ किया। वाकई में बहुत खूबसूरत थी। मैं चाहती थी कि वो मेरा चेहरा बगैर मेकअप के देखें ताकि इनको तसल्ली हो जाए कि मेकअप के बगैर भी मैं बहुत खूबसूरत दिखती हूँ। लेकिन जैसे ही मैं बाहर आई तो फुरकान नींद की आगोश में जा चुके थे। इन्हें सोता देखकर तो मेरे अरमानों का महल जमीन बोस हो गया था। ये वो लम्हात होते हैं जो एक दुल्हन अपने शौहर के साथ गुजारना चाहती है और ये जिंदगी भर के लिए यादगार लम्हात बन जाते हैं। जब एक जायज रिश्ते में लड़का और लड़की बन जाते हैं, सारी जिंदगी कुछ लोग हराम से दूर भागते हैं ताकि वो हिलाल रिश्ते निभा सकें। लेकिन मेरी किस्मत के फुरकान तो सो चुका था। मैंने इनके करीब जाकर आवाज दी कि इनकी आंख खुल जाए, मगर इनके वजूद में किसी किस्म की कोई हरकत नहीं हुई। फिर मैंने अपनी चूड़ियों की आवाज से शोर पैदा करने की कोशिश की, इनके कान के करीब, ताकि इनकी आंख खुल जाए, मगर बेसूद में सोच में पड़ गई कि आखिर 20 मिनट में ऐसा क्या हो गया जो इतनी गहरी नींद आ गई इन्हें। फिर अचानक मेरी नजर इस दूध के गिलास पे पड़ी जो खाली था, तो मुझे याद आया कि मैंने थोड़ी देर पहले ही इनको दवाई मिला कर दी थी और दूध के साथ मैं सोच रही थी क्या वाकई ये दवाई का असर था जो वो गहरी नींद में चले गए थे। अगर ये दवाई का असर था तो बहुत गलत हुआ था। अभी तो इन्होंने बातें करना भी शुरू नहीं की थी। ये सब क्या हो गया था? मुझे बहुत बुरा महसूस हो रहा था। मैंने इन्हें जगाने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो तो ऐसे सोए जैसे जागे ही ना थे।
میں نے پریشانی سے اپنا موبائل اٹھایا اور اپنی والدہ کا نمبر ملایا۔ میری ماں نے پریشانی کے عالم میں مجھ سے سوال کیا کہ میں اس وقت انہیں کال کیوں کر رہی ہوں۔ پتہ نہیں مجھے میری ماں بہت گھبرائی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ مجھے لگا کہ انہیں لگتا ہے کہ میں انہیں کوئی بری خبر سنانے والی ہوں، اس لیے فون کیا ہے۔ امی، آپ نے جو دوائی مجھے دی تھی، کیا وہ نیند کی دوائی تھی؟ کیونکہ دوائی لینے کے بعد تو فرقان فوراً ہی گہری نیند میں چلے گئے۔ یہ تو کوئی بات نہ ہوئی۔ اگر مجھے معلوم ہوتا کہ وہ نیند کی دوائی ہے تو میں انہیں کبھی نہ دیتی۔ اگر صبح اٹھ کر معلوم ہو گیا کہ میں نے انہیں نشہ آور دوائی دی ہے انہیں سلانے کے لیے، تو میرا کیا کردار بچے گا ان کی نظر میں؟ یہ تو وہی سوچیں گے نا کہ میں ان سے محبت نہیں کرتی، ان کی غربت نہیں چاہتی تھی، اس لیے میں نے انہیں سلا دیا۔ میرا کیا تاثر پڑے گا ان پر؟ اس قسم کی حرکتیں شوہروں کے ساتھ وہ بیویاں کرتی ہیں جو شوہر کے ساتھ شادی سے ناخوش ہوتی ہیں۔ شادی کی پہلی رات شوہر کو نشہ وار دوائی دے کر سلا دیتی ہیں۔ میں سامنے سے امی کی بات سنے بغیر ہی بولے جا رہی تھی۔ میری والدہ نے کہا کہ پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، وہ طاقت کی دوائی تھی، اس میں نیند کی دوائی شامل نہیں تھی۔ لیکن اگر اسے نیند آ گئی ہے تو اس میں کچھ برا نہیں ہے۔ جو بھی تمہیں 30 دن تک یہ دوائی پوری کرنی ہوگی، ورنہ بہت گڑبڑ ہو جائے گی، کیونکہ ابھی تم نے دوائی دے دی ہے، اور اگر تم یہ دوائی طریقے سے نہیں دو گی تو دوا الٹا اثر بھی کر سکتی ہے۔ امی کی بات سن کر تمہیں پریشان ہو گئی، اس کا مطلب 30 دن یوں ہی گزر جائیں گے اور فرقان دوائی پینے کے بعد اس طرح سو جایا کرے گا؟ مرتا کیا نہ کرتا۔ مجھے امی کی بات ماننی پڑی۔ مجھے لگا یہ صبح اٹھ کر فرقان ضرور اس بارے میں بات کریں گے، لیکن میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب صبح فرقان نے اس بارے میں کوئی بات ہی نہ کی۔ وہ بالکل نارمل رہے۔ میں سوچ رہی تھی کہ انہیں رات والی بات یاد نہیں تھی کہ ان کو جلدی نیند آ گئی تھی، یا پھر وہ جان بوجھ کر انجان بن رہے تھے۔ اور صبح ہوتے ہی سب کی نگاہیں ہم دونوں پر تھی۔ مجھے ان نگاہوں سے بڑا عجیب سا محسوس ہو رہا تھا، لیکن میں نے محسوس کیا کہ ہم دونوں کا نارمل رویہ دیکھ کر سب مطمئن ہو گئے ہیں۔ وہ دن گزر گیا۔ دوسری رات بھی میں نے صرف یہ دیکھنے کے لیے کہ میرے شوہر کو محسوس ہوتا ہے یا نہیں، پھر سے دوائی دودھ میں ملا دی، اور وہی ہوا۔ 2 منٹ کے اندر ہی فرقان گہری نیند میں سو گیا، اور صبح اٹھتے وہ پھر نارمل تھا۔ مجھے بھی یہی لگا کہ سچ میں فرقان میں کوئی نقص ہے، ورنہ کون سا شوہر شادی کی پہلی رات ہی سویا رہتا ہے؟ مجھے محسوس بھی نہیں ہوتا، اور تو وہ سارا دن بڑا نارمل رہتا تھا۔ اس کا رویہ کہیں سے بھی ایسا محسوس نہ ہوتا کہ وہ کچھ الگ ہے، اور رات ہوتے ہی اس کے دودھ کے گلاس میں دوائی ڈال دیتی، اور وہ 2 منٹ کے اندر ہی سو جاتا۔ فرقان سارا دن آفس میں ہوتا تھا، رات کو واپس آتا، ہماری بات ہوتی، پھر مجھے مجبوراً اسے دودھ میں دوائی ملا کر دینی ہوتی تھی، اور وہ گہری نیند میں چلے جاتے۔ میں نے وہ دوائی خاص جگہ پر چھپائی ہوئی تھی۔ میں نہیں چاہتی تھی کسی کی نظر اس دوائی پر پڑ جائے، خاص کر فرقان کی۔ وہ میرے بارے میں کیا سوچیں گے؟ میں کیا کرتی پھر رہی ہوں اس کی ناک کے نیچے شادی کو لے کر؟ میری خواہشات یا میں نے کچھ ایسا سوچ رکھا تھا، وہ سب مجھے خواب لگنے لگا تھا۔ یہ شادی میرے لیے ایک مقابلہ بن گئی تھی۔ مجھے فرقان کا راز معلوم کرنا تھا، کیونکہ اس کے نام پر بیاہ کرائی تھی، اور میں نے ساری زندگی اس کے ساتھ گزارنی تھی۔ اس سارے سلسلے میں 15 دن گزر گئے، اور میں روزانہ فرقان کو دوائی دیتی تھی، لیکن میرے اندر بھی جذبات کا سمندر ٹھاٹھے مارنے لگا تھا۔ میں نے سوچا یہ خواہش جائز ہے تو پھر میں کیوں اپنے پر ظلم کر رہی ہوں؟ میں نہ صرف اپنے آپ پر ظلم کر رہی تھی بلکہ فرقان پر بھی ظلم کر رہی تھی۔ مجھے لگ رہا تھا کہ ان میں کوئی نہ کوئی نقص ہے، بلا وجہ یہ بات پھیلائی گئی تھی۔ اور ایک رات جذبات کے ہاتھوں مجبور ہو کر ایک دن فرقان کو بغیر دوائی دودھ پلا دیا، پھر ویسا ہی ہونے لگا جیسی میری خواہش تھی۔ فرقان محبت بھری باتیں کرنے کے بعد قریب آئے۔ ابھی ہمیں لیٹے کچھ ہی دیر گزری تھی کہ مجھے عجیب سا کچھ محسوس ہوا، اور جب میں نے لائٹ جلائی دیکھا میرے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ یہ کیا ہو رہا تھا میرے ساتھ؟ یہ فرقان میرے ساتھ کیا کر رہا تھا؟ وہ کیا سے کیا بن گیا تھا؟ اس کو اس حال میں دیکھ کر تو میری چیخ بلند ہوئی تھی۔ میں پھٹی پھٹی آنکھوں سے فرقان کو دیکھنے لگی۔ اسی وقت مجھے احساس ہو گیا کہ میرے ساتھ کتنا بڑا دھوکا ہوا ہے۔ یہی وہ نقصہ تھا جس کی باتیں بار بار میری والدہ مجھ سے کر رہی تھی، لیکن مجھے اس کی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ مجھے فرقان سے خوف آنے لگا۔ مجھے اور کچھ سمجھ نہ آیا۔ میں فوراً کمرے سے باہر بھاگی اور جا کر اپنی ساس کو جگایا۔ ساس نے مجھ سے کہا کہ آخر کیا ہو گیا ہے؟ آدھی رات کو ایسی کون سی قیامت آ گئی ہے جو تم مجھے جگا رہی ہو؟ میں نے کہا کہ آپ کے لیے قیامت نہیں آئی ہوگی، لیکن میرے لیے تو قیامت ہی آ گئی ہے۔ آپ نے یہ سب مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ میں ان کا ہاتھ پکڑ کر اپنے کمرے میں لے آئی، اور کمرے میں آئی تو خاموش کھڑی ہو گئی، جیسے انہیں معلوم ہو کہ
नाजरीन, इस स्टोरी का बकिया हिस्सा सुनने के लिए वॉच करें पार्ट 2। उम्मीद है आपको हमारी आज की स्टोरी पसंद आई होगी। हमारी हर आने वाली नई वीडियो को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। हमारी वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। इसी के साथ दें मुझे इजाजत। अल्लाह हाफिज।